न कागज न कलम न किताब से सीखा है। न कागज न कलम न किताब से सीखा है। शाबाश। न कागज न कलम न किताब से सीखा है, मैंने जिंदगी जीने का हुनर अपने बाप से सीखा है। हटकर चले वो हमसे जिसे सर अजीज हो। हटकर चले वो हमसे जिसे सर अजीज हो। देखो कितनी मजे की बात है कि भाई हटकर चले वो हमसे जिसे सर अजीज हो, हम सर फिरो के साथ कोई सर फिरा चले। तुझे एक बार नजरों से गिर गया, जो एक बार नजरों से गिर गया। कितनी मजे की बात है कि जो एक बार नजरों से गिर गया, फर्क नहीं पड़ता जिंदा है या फिर मर गया। ये बर्बाद बस्तियों में किसे ढूंढते हो तुम? बर्बाद बस्तियों में किसे ढूंढते हो हाय तुम? हाय सुन ले कि बर्बाद बस्तियों में किसे ढूंढते हो तुम, उजड़े हुए लोगों के ठिकाने नहीं होते। कि मोहब्बत की पहली शर्त इज्जत होती है। मोहब्बत की पहली शर्त इज्जत होती है। बिल्कुल ऐसा ही है अहमद कि मोहब्बत की पहली शर्त इज्जत होती है, और जो आपको इज्जत नहीं दे सकता वो मोहब्बत भी नहीं दे सकता। कि माँ की थकान बाप के छालों की खैर हो। माँ की थकान बाप के छालों की खैर हो। सारा दिन माँ काम करती है, थक जाती है। सारा दिन बाप काम करता है, मजदूर बाप जिसके छाले पड़ जाते हैं। तो कह रहा हूं कि माँ की थकान और बाप के छालों की खैर हो, परवरदिगार पालने वालों की खैर। कि दुआ करना कि ऐसे ही मेरा दम निकले। दुआ करना कि ऐसे ही मेरा दम निकले। दुआ करना कि ऐसे ही मेरा दम निकले, जितनी आसानी से तेरे दिल से हम निकले। प्यार है या सर कि अपने हाथों से कर दिया आजाद उसे। अपने हाथों से कर दिया आजाद उसे। जिसको पाला, जिसको खिलाया, जिसको पाल पोस के बड़ा भी किया। कि अपने हाथों से कर दिया आजाद उसे, जिस परिंदे में जान थी मेरी। शहर में नीम के दरख्त कम हो रहे हैं और घरों में कड़वाहट बढ़ रही है। शहर में नीम के दरख्त कम हो रहे हैं और घरों में कड़वाहट बढ़ रही है। यह हकीकत बयान कर रहा हूं मैं इस दौर की कि शहर में नीम के दरख्त कम हो रहे हैं और घरों में कड़वाहट बढ़ रही है। जबान से मिठास कम हो रही है और लोगों में शुगर बढ़ रही है। कि मोहब्बत जिंदगी के असूलों से लड़ नहीं सकती। मोहब्बत जिंदगी के उसूलों से लड़ नहीं सकती। आ जाती है ना कि दुनिया के सिस्टम आ जाते हैं तो ऐसे ही। मोहब्बत कि मोहब्बत जिंदगी के असूलों से लड़ नहीं सकती। किसी का होना पड़ता है, किसी को खोना पड़ता है। प्यार है या सजा है मेरे दिल। कि अपनी अना की जीत में दुनिया की मान कर। अपनी अना की जीत में दुनिया की मान कर। अना में होता है ना एक आदमी कि बस मैं जो कह रहा हूं वही होगा, तो उसके लिए कह रहा हूं कि अपनी अना की जीत में दुनिया की मान कर, एक शख्स मेरी जात से महरूम हो। कि सारे ताल्लुक निभा रहे हो। सारे ताल्लुक निभा रहे हो। है ना कि भाई सारे ताल्लुक निभा रहे हो, पागल हो या बना रहे हो। कि मुझको मालूम है अपने सारे गुनाह। मुझको मालूम है अपने सारे गुनाह। क्या बात है कि मुझको मालूम है अपने सारे गुनाह। एक तो मोहब्बत कर ली, दूसरी तुमसे कर ली, तीसरी बेपनाह कर ली। प्यार है या सजा है मेरे दिल बता। कि खुदा वो दिन ना लाए किसी पर। खुदा वो दिन ना लाए किसी पर। अल्लाह, ये दुआ है मेरी अल्लाह से कि खुदा वो दिन ना लाए किसी पर, कि किसी का दिल हो और आए किसी पर। कि वास्ता ना था तो लगा वफादार है। वास्ता ना था हाँ। तो लगा वफादार है। बिल्कुल ऐसी ही, जब तक राब्ता नहीं हुआ, जब तक मिले नहीं, तो कह रहा हूं कि वास्ता ना था तो लगा वफादार है वो। वास्ता पढ़ने में पता चला कि अदाकार है। कि वो जिसने मेरे घर को बनाया मेरी जन्नत। वो जिसने मेरे घर को बनाया मेरी जन्नत।
بیگم کے لیے یہ میری کیا بات ہے. کہ وہ جس نے میرے گھر کو بنایا میری جنت، میرے لیے دنیا میں وہی حور بہت ہے. کہ جن کے بغیر دن نہیں گزرتا تھا، جن کے بغیر دن نہیں گزرتا تھا، جن کے بغیر دن نہیں گزرتا تھا، ان کے بغیر عید بھی گزر گئی. تجھے ایک بار نظروں سے گر گیا، جو ایک بار نظروں سے گر گیا. اتنی مزے کی بات ہے کہ جو ایک بار نظروں سے گر گیا، فرق نہیں پڑتا زندہ ہے یا پھر مر گیا. شہر میں نیم کے درخت کم ہو رہے ہیں اور گھروں میں کڑواہٹ بڑھ رہی ہے. شہر میں نیم کے درخت کم ہو رہے ہیں اور گھروں میں کڑواہٹ بڑھ رہی ہے. یہ حقیقت بیان کر رہا ہوں میں اس دور کی کہ شہر میں نیم کے درخت کم ہو رہے ہیں اور گھروں میں کڑواہٹ بڑھ رہی ہے. زبان سے مٹھاس کم ہو رہی ہے اور لوگوں میں شوگر بڑھ رہی ہے. نہ کاغذ نہ قلم نہ کتاب سے سیکھا ہے. نہ کاغذ نہ قلم نہ کتاب سے سیکھا ہے. شاباش. نہ کاغذ نہ قلم نہ کتاب سے سیکھا ہے، میں نے زندگی جینے کا ہنر اپنے باپ سے سیکھا ہے. کہ دعا کرنا کہ ایسے ہی میرا دم نکلے. دعا کرنا کہ ایسے ہی میرا دم نکلے. دعا کرنا کہ ایسے ہی میرا دم نکلے، جتنی آسانی سے تیرے دل سے ہم نکلے. پیار ہے یا سب کہ محبت زندگی کے اصولوں سے لڑ نہیں سکتی. محبت زندگی کے اصولوں سے لڑ نہیں سکتی. آ جاتی ہے نا کہ دنیا کے سسٹم آ جاتے ہیں تو ایسے ہی. محبت کہ محبت زندگی کے اصولوں سے لڑ نہیں سکتی. کسی کا ہونا پڑتا ہے، کسی کو کھونا پڑتا ہے. پیار ہے یا سزا ہے میرے دل کہ ماں کی تھکان باپ کے چھالوں کی خیر ہو. ماں کی تھکان باپ کے چھالوں کی خیر ہو. سارا دن ماں کام کرتی ہے، تھک جاتی ہے. سارا دن باپ کام کرتا ہے، مزدور باپ جس کے چھالے پڑ جاتے ہیں. تو کہہ رہا ہوں کہ ماں کی تھکان اور باپ کے چھالوں کی خیر ہو، پروردگار پالنے والوں کی خیر ہو. کہ سارے تعلق نبھا رہے ہو، سارے تعلق نبھا رہے ہو. ہے نا؟ کہ بھئی سارے تعلق نبھا رہے ہو، پاگل ہو یا بنا رہے ہو. کہ مجھ کو معلوم ہے اپنے سارے گناہ. مجھ کو معلوم ہے اپنے سارے گناہ. آئے کیا بات کہ مجھ کو معلوم ہے اپنے سارے گناہ. ایک تو محبت کر لی، دوسری تم سے کر لی، تیسری بے پناہ کر لی. پیار ہے یا سزا ہے میرے دل بتا. ہٹ کر چلے وہ ہم سے جسے سر عزیز ہو. ہٹ کر چلے وہ ہم سے جسے سر عزیز ہو. دیکھو کتنی مزے کی بات ہے کہ بھئی ہٹ کر چلے وہ ہم سے جسے سر عزیز ہو. ہم سر پھرو کے ساتھ کوئی سر پھرا چلے. کہ جن کے بغیر دن نہیں گزرتا تھا، جن کے بغیر دن نہیں گزرتا تھا، جن کے بغیر دن نہیں گزرتا تھا، ان کے بغیر عید بھی گزر گئی. کہ وہ جس نے میرے گھر کو بنایا میری جنت. وہ جس نے میرے گھر کو بنایا میری جنت. بیگم کے لیے یہ میری کیا بات ہے. کہ وہ جس نے میرے گھر کو بنایا میری جنت، میرے لیے دنیا میں وہی حور بہت ہے. کہ اپنی انا کی جیت میں دنیا کی مان کر. اپنی انا کی جیت میں دنیا کی مان کر. انا میں ہوتا ہے نا ایک آدمی کہ بس میں جو کہہ رہا ہوں وہی ہوگا، تو اس کے لیے کہہ رہا ہوں کہ اپنی انا کی جیت میں دنیا کی مان کر، ایک شخص میری ذات سے محروم ہو. کہ واسطہ نہ تھا تو لگا وفادار ہے. واسطہ نہ تھا تو لگا وفادار ہے. بالکل ایسی، جب تک رابطہ نہیں ہوا، جب تک ملے نہیں، تو کہہ رہا ہوں کہ واسطہ نہ تھا تو لگا وفادار ہے وہ. واسطہ پڑھنے میں پتا چلا کہ اداکار ہے.